हमारे टीवी चैनल OTV ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से एक बार फिर अपने प्रोग्राम लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम कहता हूं। नाज़रीन, आज इतवार का दिन है 13 फरवरी और जुमे के दिन 11 फरवरी को पाकिस्तान की जर्नलिज्म में वो गंद खेला गया, वो बेहयाई और बेहूदगी देखने को मिली कि शायद मैं बहैसियत तालिब इल्म सहाफ़त इसको मुश्किल से बर्दाश्त कर सका हूँ। नाज़रीन, जब हम अखबारात में काम करते थे और पाकिस्तान में मुकीम थे तो कोई ऐसा लफ्ज़, हत्ता के लफ्ज़ कुत्ता लिख देने पर हमारे जो न्यूज़ एडिटर्स हैं वो हमें शोकाज नोटिस जारी कर दिया करते थे और ख़बर का सत्यानाश करके काट छांट कर देते थे। लेकिन आज क्या हो रहा है? टीवी की स्क्रीन पर बैठकर लोगों के किरदार को उछाला जा रहा है, ऐसी ऐसी बेहुदा बातें की जा रही हैं कि जिनको माँ, बहन और घर का कोई भी फ़र्द देखते हुए अपना सर शर्म से झुका देता है। ये बुनियाद किन लोगों ने डाली? नाज़रीन, सबसे पहले तो हम इस बैकग्राउंड का जायज़ा लेते हैं कि जब से पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद हुआ और ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में पाकिस्तान के मीडिया को आज़ादी मिली, तो ये मीडिया आहिस्ता आहिस्ता मादर पिदर आज़ाद होता गया। और जब लोगों ने ये देखा कि मीडिया के पास तो बहुत बड़ी ताकत है, मीडिया के लोग तो किसी सब्ज़ी फरोश से लेके बड़े से बड़े वज़ीर को भी गर्दन से पकड़ लेते हैं, तो फिर ऐसे लोग मीडिया में घुस आए कि जिनका ना तो सहाफ़त से कोई ताल्लुक़ है और ना ही उन्होंने कभी ज़िंदगी में फील्ड में रिपोर्टिंग की। न्यूज़ एडिटर एंकर बन गए और जो एंकर हैं वो अपने आप को बहुत फन्ने खां सहाफ़ी समझने लगे, जबकि हमारे उस्ताज़ा के दिए हुए सबक के मुताबिक रिपोर्टर जब तक फील्ड में जाकर रिपोर्टिंग ना करे वो अच्छा सहाफ़ी ही नहीं बन सकता, क्योंकि सहाफ़त तो नाम ही मुशाहदे और तजर्बे का है। लेकिन आज तो एक तूफ़ान बदतमीज़ी मचा हुआ है और सहाफ़त पर और टीवी की सहाफ़त है, ख़ास तौर पर जिसको हम कहते हैं कि स्क्रीन की जर्नलिज़म, वो इस कदर बदहाल हो चुकी है कि जो लोग जिनका अपना कोई बैकग्राउंड, किरदार और जिनका कोई ऐसा यानी गलाज़त से भरा हुआ चेहरा है वो भी स्क्रीन पर बैठे हुए हैं और अपनी अपनी हाँक रहे हैं। वाक़या आप सबके इल्म में आ चुका है कि एक प्रोग्राम चला जिसमें जो एंकर हैं ग़रीदा फ़रूकी, जिनको मैं आज ख़रीदा फ़रूकी का नाम देना चाहूँगा, क्योंकि हमारी इत्तला के मुताबिक वो ख़रीदी हुई जर्नलिस्ट हैं, बल्कि जर्नलिस्ट तो हैं ही नहीं। मेरे मुसद्दक़ा ज़राए ने बताया कि मुल्तान में कहीं नर्स थी, गिरती पिटती लाहौर आ गई और फिर लाहौर आकर सहाफ़त की घुस बैठिया बन बैठी और इस तरीके से हुक्मरानों को फंसाना शुरू कर दिया कि उनके ज़ाती जहाज़ों में भी चूंटे लेने शुरू कर दिए। स्क्रीन पर बैठकर जुमे की शाम ऐसी बेहुदा गुफ्तगू की और वफाकी वज़ीर जो कि नौजवान हैं, मुराद सईद और इमरान ख़ान के बारे में मेहमानों ने और ख़ुद एंकर ने ऐसी घटिया ज़बान इस्तेमाल की कि जिसका रेफरेंस देना भी मैं शर्म महसूस करता हूँ। नाज़रीन, पहले तो आपको ये बताएं कि ये वीडियो देखिए कि असल में हुआ क्या। बावजूद वज़ीर-ए-आज़म साहब मुतमईन हैं, टॉप पे नंबर 1 पे मुराद सईद की, फिर वजह क्या है? पता नहीं, वो रेहाम की किताब में लिखा हुआ है, पता नहीं किस लिए मुतमईन होंगे इनसे, आई डोंट नो। प्रोजेक्ट्स का तो मुझे पता नहीं। जिस आदमी का नाम ले रहे थे आप, पता नहीं जो टॉप लिस्ट पर है, मुराद सईद साहब, इसकी जो परफॉर्मेंस है, इसकी जो परफॉर्मेंस और जो इस पे इल्जामात हैं वो किसके इल्म में नहीं है? इसमें दो ही लोग सीरियस है, एक इमरान खान साहब और एक मुराद सईद साहब। तो हमें इतना सीरियस नहीं होना चाहिए। एक ने सेरेमनी की है, दूसरे पहले नंबर पे आए, ये तो मेरे सारे पार्टिसिपेंट्स देखना चाहिए। बात चीजें सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होती हैं
اور وہ مطلب اب پیمرا کی خاص نظر ہوگی، بعض چیزیں آپ ہم سے نہ بلوائیں اس کے اوپر. انہوں نے ایک کتاب کا بھی ذکر کر دیا ہے. وہ بڑے محنتی وزیر ہیں اور وہ بہت قریب ترین آدمی ہیں عمران خان صاحب کے، اور ایک مرتبہ پھر انہوں نے ثابت کیا کہ انہوں نے اپنی کارکردگی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے کتاب نہیں پڑھی، لیکن میں نے محسن بیگ صاحب کو ضرور سنا ہے. انہوں نے جو کہا ہے میں اس سے اتفاق رائے کر سکتا ہوں، اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا. سر یہ ساری ڈیبیٹ جی تو ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی. عمران خان نے گزشتہ دنوں اپنے وزراء کو کارکردگی کی بنا پر سرٹیفکیٹ دیے، جن میں مراد سعید کا محکمہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی اول آیا، ان کو اول انعام دیا گیا. لیکن اس پروگرام میں اس سارے واقعے پر جس طریقے سے ہرزہ سرائی کی گئی، گھٹیا اور بیہودہ زبان کی، یہ محسن بیگ یہ فراڈ ہیں بہت بڑے. آن لائن نیوز ایجنسی بنائی انہوں نے جس کا نام ہے آن لائن، اور اس کے ذریعے حکمرانوں کو بلیک میل کرتے رہے، اور پھر عمران خان کے قریب ہو گئے دھرنے کے دنوں میں. اب ظاہر ہے صحافی ہیں تو دھرنے کے دنوں میں عمران خان کے قریب ہو گئے، اور جب عمران خان اقتدار میں آ گیا تو ان سے طرح طرح کے مطالبات کرنے شروع کر دیے. وفاقی مشیر شہباز گل کہتے ہیں کہ ایک ایڈورٹائزنگ ایجنسی بنا کر لے آئے اور عمران خان سے پیسے مانگنے لگے. جب حکومت نے، چونکہ عمران خان تو آپ کو پتہ ہے کسی کو نہ تو لفافہ دیتے ہیں، وہ تو کسی کو چائے بسکٹ پلا دے تو بڑی غنیمت ہے. انہوں نے جب صاف انکار کر دیا تو ذاتیات پر اتر آئے، اپنی اصلیت دکھائی، اپنا چہرہ دکھانا شروع کر دیا، اور ایک اتنی بڑی نیوز ایجنسی کے مالک ہونے کے باوجود کچرا نکلے. اور وہ کچرا اور ان کی کچرا زبان آپ نے اس ویڈیو میں اور جمعے کے پروگرام میں بھی دیکھی. ریحام خان کی کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے گفتگو کا آغاز کیا اور مراد سعید پر گھٹیا فکرے کسے. ریحام خان کی کتاب کے بارے میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ ریحام خان نے بھی کنٹینر میں گھس کر عمران خان کو پھانسا، اور اس کے بعد ان سے شادی کی، اور اس کے بعد جب وزیر اعظم ہاؤس میں پہنچ گئیں تو وہاں بیٹھ کر ایسے ایسے کارنامے سر انجام دیے. وہ فلم جانا بنانے کے سلسلے میں عمران خان کے ایک دوست جب آئے تو ان سے بھی پیسے مانگے، اور بھی اس طرح کے کام کیے جو عمران خان کے نوٹس میں آئے تو انہوں نے ان کو چلتا کر دیا. اور جب چلتا کر دیا تو یہاں لنڈن میں آ کر ہمارے ایک دوست صحافی جن کی اپنی شہرت بھی بڑی ہی شاندار ہے، ان کی منت اللہ کر کے ان سے کتاب لکھوائی. یہ کتاب مبین رشید صاحب نے لکھی. مبین رشید صاحب جو بڑے مشہور آدمی ہیں، مشہور یعنی نٹوریس، انہوں نے یہ کتاب لکھی، اور اس کے بعد وہ ریحام خان کے حوالے کر دی، اور ایک عرصہ تک وہ ریحام خان کو لے کر مختلف ٹی وی چینلز پر اپنی قسمت بھی آزماتے رہے، اور ان کے ساتھ شادی کے سلسلے میں بھی اپنی قسمت آزماتے رہے، اور افواہیں چلتی رہیں. لیکن بعد میں وہ افواہیں ہی ثابت ہوئیں، اور آج کل بھی جو ہے ریحام خان بڑے بڑے منصوبے بنا رہی ہیں، بڑے بڑے پلان بنا رہی ہیں. کس کے ہوٹل میں پائی جاتی ہیں وہ بھی آپ کو آنے والے دنوں میں ایک داستان سنائیں گے. ماربل آرچ نواز شریف کے بیٹے کے دفتر کے پاس ایک ہوٹل ہے، وہاں کیا کرتی ہیں، کس سے ملتی ہیں، یہ بڑی داستان آپ کو. تو ان کی کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے محسن بیگ نے انتہائی گھٹیا زبان استعمال کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل ریٹائر امجد شعیب نے بھی ان کی تائید کر دی. لیکن آج جب ہم پروگرام کر رہے ہیں تو اطلاعات آ گئی ہیں کہ جنرل امجد شعیب نے یہ کہا کہ مجھے تو ان کی بات کی سمجھ ہی نہیں آئی، لہذا میں معافی مانگتا ہوں مراد سعید سے بھی اور اپنے ناظرین سے بھی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو یہ غریدہ فروکی ہیں، جی فار غریدہ اور خے فار خریدہ، اور اس کے بعد جی فار پاکستان میں خاص طور پر لاہور کے کلچر میں ایک اور وجہ سے بھی مشہور ہے. جی گاف ایک اور وجہ سے بھی مشہور ہے. جو لوگ لغت کو جانتے ہیں، جو لوگ لغت کو سمجھتے ہیں، ان کو گاف کے ساتھ اور شباد اور شین اور تے کے ساتھ خود بخود پتہ چل جائے گا. نقطے سے نقطہ ملانا جو میں کہتا ہوں وہ ملا لیں گے، اور جی فار غریدہ، خے فار خریدہ اور گاف فار خالی جگہ پر کریں، آپ کا امتحان ہے. اور اس کے بعد انہوں نے جو غلیظ زبان استعمال کی، یہ وہ خاتون ہیں جو میڈیا کو سیڑھی سمجھتی ہیں. ایسی خواتین یہ ان سے بھی بدتر ہیں جو بیچاری اپنا ڈانس کرتی ہیں اسٹیج پر، اور اس کے بعد وہ ڈانس کے ذریعے وہاں پر آئے ہوئے امراء کو پھانستی ہیں، اور پھر اپوائنٹمنٹ بک کر کے ان کے ساتھ
راتیں بسر کرتی ہیں۔ تو اب کچھ خواتین جو ہیں وہ ایسی بھی ہیں، بڑی اچھی اچھی خواتین اینکرز بھی ہیں، بڑے مطلب نیک اور اچھی عورتیں بھی ہیں جو اپنا کام کرتی ہیں اور گھر چلی جاتی ہیں، لیکن ایسی بھی خواتین اس پیشے میں آ چکی ہیں جن کو پیشہ ور کہنا کچھ غلط نہ ہوگا۔ وہ پیشہ ور خواتین اپنے آپ کو ٹی وی اسکرین پر دکھاتی ہیں اور اپنے آپ کو بڑا لبرل اور بڑا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بے لباس دکھاتی ہیں، اور اس کے بعد اپوائنٹمنٹ بک کرتی ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کرتی ہیں اور بڑی مراعات حاصل کرتی ہیں، جہازوں کے چونٹے لیتی ہیں، جھولے لیتی ہیں۔ غریدہ فروقی صاحب سے میرا سوال ہے کہ آپ شہباز شریف کے جہاز میں کیا کر رہی تھیں؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی تک تو یہ بھی یقین نہیں آیا لوگوں کو، اور ابھی تک تو آپ نے بھی یہ وضاحت نہیں کی، ابھی تک تو آپ کے چمچوں کٹچوں نے بھی یہ وضاحت نہیں کی کہ زبیر عمر کی برہنہ ویڈیو جو ابھی ہم اپنے ناظرین کو دکھائیں گے، اس میں لائنوں والا، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں پھانٹاں والا پجامہ، وہ پھانٹاں والا پجامہ اکثر آپ کو پہنے ہوئے دیکھا گیا ہے، تو وہ پجامہ کس کا ہے؟ وہ پجامے سے مجھے یاد آیا کہ وہ ایک چودھری صاحب تھے، تو ان کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں تھے، تو ایک میراثی تھا، تو اس نے کہا چودھری صاحب کسی گاؤں میں دورہ کرنا ہے تو کیا مسئلہ میرا پجامہ پہن لیں؟ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں تیرا پجامہ پہن لیتا ہوں، لیکن میں کسی کو بتانا نہیں کہ یہ پجامہ میرا ہے۔ اس نے کہا جی وعدہ ہو گیا، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ تو وہ جب اگلے شہر میں اگلے گاؤں میں پہنچے تو انہوں نے کہا ساڈے نمبردار جی آئے، بڑے چودھری آئے، بڑے چودھری صاحب آئے ہیں، بڑے ان کے مربے ہیں، بڑی زمینیں ہیں، بڑی بھینسیں ہیں، لیکن یہ پجامہ میرا ہے۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا چودھری صاحب نے جوتا اتار لیا، انہوں نے کہا تجھ سے وعدہ کیا تھا پجامے کا ذکر نہیں ہوگا، تو نے پھر بڑی بےزتی کرا دی۔ اس نے کہا جی چودھری صاحب آگے جا کے نہیں ہوگا۔ تو اس نے آگے گیا تو اس نے کہا بھئی بڑے چودھری صاحب آئے، ہمارے گاؤں کے نمبردار آئے، بڑی زمینیں، بڑا، لیکن پجامہ میرا نہیں ہے۔ تو اس کے بعد پھر اس کی پٹائی کی چودھری صاحب نے۔ تو اس نے کہا نہیں اچھا چلیں آخری موقع دے دیں۔ تو آخر میں جب وہ ایک گاؤں میں پہنچے تو اس نے اسی طرح ان کی تعریف کی کہ بڑے چودھری صاحب ہیں، بڑے نام والے ہیں، بڑی مربے، بڑی زمینیں ہیں، لیکن یہ پجامے کا کوئی ذکر نہیں۔ تو غریدہ فروقی صاحبہ، میں آپ کا نام لے کر آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ پھانٹا والا پجامہ، لائنہ والا پجامہ کس کا ہے؟ وہ آپ بتائیں نا ذرا لوگوں کو، اور پھر آپ مراد سعید پہ بات کیجئے گا۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ میں ان کے اور چہرے سے پردے اتاروں، نقاب اتاروں، ان کی اصلی غلیظ گندی شکل آپ کو دکھاؤں، آپ یہ ویڈیو دیکھیے جس میں مراد سعید کے محکمے کی کارکردگی کے بارے میں بتایا گیا۔ مواصلات کے وفاقی وزیر مراد سعید پی ٹی آئی حکومت کا روشن چہرہ لے کر ابھرے ہیں۔ این ایچ اے میں 1753 کلومیٹر سڑکوں پر کام مکمل کیا۔ وزارت مواصلات نے 87 ارب کا ریونیو بڑھایا اور 22 ارب کی ریکوری کی۔ مراد سعید پاکستان پوسٹ میں بھی انقلاب لائے، خسارہ ختم کر کے ادارے کو منافع بخش بنا دیا۔ پاکستان پوسٹ کے محصولات 29 سے بڑھ کر 46 ارب تک پہنچ گئے۔ نجی کوریئر کمپنیز کے مقابلے میں پاکستان پوسٹ بھی تیز ترین کی دوڑ میں شامل ہو گیا۔ پاکستان پوسٹ نے نیشنل اور انٹرنیشنل ڈیلیوری کو کم داموں میں پہنچانے کے عمل کو یقینی بنایا۔ کوئٹہ، کراچی، لاہور، راولپنڈی اور اسلام آباد میں پاسپورٹ ڈیلیور کرنے کی سہولت کا آغاز کیا۔ وفاقی وزیر مراد سعید کی کارکردگی قابل فخر ہے، جو وزیر اعظم کے ویژن کی روشنی میں مصروف عمل ہے۔ وزارت مواصلات میں اعلیٰ کارکردگی کے سلے میں مراد سعید نے وزیر اعظم عمران خان سے نمبر 1 وزیر کا سرٹیفکیٹ حاصل کیا۔ جی تو ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی جس میں مراد سعید کے محکمے کی کارکردگی کے بارے میں ایک دستاویزی فلم ہے۔ آپ نے جب یہ دیکھی تو آپ کو پتہ چلا کہ کیا وہ اول انعام کے حقدار نہیں ہے، اور پھر یہ کریڈٹ تو عمران خان کو جاتا ہے کہ وہ نوجوانوں کو آگے لے کر آ رہا ہے۔ آپ جن پارٹیوں کے حمایتی ہیں انہوں نے تو کسی کو آگے نہیں آنے دیا، کبھی اپنی پارٹی میں انتخابات ہی نہیں کرائے، تو یہ تو کریڈٹ قائد اعظم کے بعد، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن بنا کر نوجوانوں کو قیادت دی تھی، تو قائد اعظم کے بعد عمران خان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے نوجوانوں کو قیادت دی ہے، اور آنے والے انتخابات میں مزید نوجوانوں کو لے کر آئیں گے جو کہ کام کرنے کے جذبے سے سرشار ہیں۔ تو اگر وہ نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں تو آپ جیسی ذہنی مریض میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک ویڈیو میں اور دکھانے والا ہوں کہ جو آپ نے ایک بچی کو اپنے گھر میں حفظ بضاع میں رکھا تھا، اس سے کام کروایا، تشدد کیا اور اس کے پیسے بھی نہیں دیے، وہ ویڈیو بھی ابھی ہم اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں۔ ناظرین یہ ویڈیو بھی دیکھیے
کہ ये किस कमाश की औरत हैं, और फिर मैं इनकी ज़रा थोड़ी सी और आपको तफसीलात बताऊंगा कि इनका अपना किरदार क्या है और ये सहाफ़त के नाम पर कितना बदनुमा धब्बा है। आइए वीडियो देखिए। तुम लोगों को शर्म तक नहीं आती? जी इसने 3 महीने नहीं हमने जो 3 महीने से इसकी सैलरी रुकी थी, आपने 15,000 कोई नहीं रुकी हुई थी। इसका बाप नहीं लेके आ रहा था, झूठा हराम ज्यादा है इसका बाप, वो लेने नहीं आ रहा था पैसे। 15 तारीख उस दिन आपके पास आए हैं, 15,000 आपने दिया, इन्होंने मुझे दिखाया। इसके बाप को मैं रोजाना फोन करती थी कि आके ले जाओ, बाजी मैं फंसा हुआ हूँ, बाजी मुझे फलां काम है, बाजी मुझे फलां काम है। मैं तो इस तरह से लड़की नहीं भेजूंगी, ये बात लिख लो। तुम लोग बहरिया टाउन गए हो, जाओ जिससे मर्जी लेनी है बच्ची ले लो, ठीक है बाजी इस तरह नहीं होता, आपकी मेहरबानी। इस तरह भी नहीं। तुम लोग क्यों बहरिया टाउन के दफ्तर क्यों गए? मैं आप फोन से बात नहीं सुनते तो फिर कहाँ जाऊंगी? मैं अब तुम लोगों को बताऊंगी, तुम लोगों की जुर्रत कैसे हुई हम कि इधर ही बहरिया खड़े के हैं, दफ्तर जाओ। आप इधर ही खड़े हैं। अभी तो मैं मीडिया पे गई नहीं हूँ, अभी तो बाजी मैं मीडिया पे गई हूँ। मर्जी तू हरामजादी मुझे धमकियां दे रही है। बाजी आप कह रहे हैं ना कि दफ्तर गए हो, मीडिया गए हो, कहाँ गए हैं हम? जाना है तूने हरामजादी, जिधर जाना है ना जा तू जिधर जाना है जा। लड़की तो मैं नहीं दे रही। आपकी मेहरबानी, आप काम ना बिगाड़े, आपकी मेहरबानी, आप बच्ची दे दें। नहीं तू हरामजादी मुझे धमकियां दे रही है। मेरा धमकी आपको कोई धमकियां दे रही है मुझे, मैं लड़की नहीं भेज सकती। मिन्नत कर रही हूँ, मेहरबानी नहीं तू हरामजादी, तू बहरिया के दफ्तर क्यों गए? तू बहरिया के दफ्तर क्यों गई? बाजी आप फोन नहीं उठाते, आप बात नहीं, उस दिन भी आपने मेरी पूरी बात। जी तो नाजरीन ये वीडियो भी देखी आपने, ये है गरीदा फ़ारूकी। ये वही गरीदा फ़ारूकी हैं जो अपनी नन्ही मुन्नी मुलाजमा को, छोटी बच्ची को पहले तो घर में मुलाजम रखा गैर कानूनी, फिर उसको तशद्दुद किया गैर कानूनी, उसको पैसे नहीं दिए गैर कानूनी, उसको हफ्ज़े बेजा में रखा गैर कानूनी। ये बातें करती हैं, ये मुराद सईद की बात करती हैं। अपना चेहरा कभी आईने में देखा बगैर मेकअप के? प्रोड्यूसरों को गालियाँ देती हैं। नाज़रीन हम कल या परसों कोशिश कर रहे हैं कि इनके एक प्रोड्यूसर को अपने प्रोग्राम में मदऊ करें जो इनके आपको मज़ीद भयानक चेहरा दिखाएंगे और इनके चेहरे से उतरा हुआ मेकअप और उसके बाद का चेहरा आप देख सकेंगे। और उसके साथ साथ ये कौन बैठे हुए हैं? ये बैठे हैं इफ्तिखार फितना। इनके बारे में मैं आपको बताऊं, ये वो इफ्तिखार फितना हैं जो पीपल्स पार्टी में होते थे। किसी ज़माने में भट्टो के करीब समझे जाते थे और रिपोर्टिंग भी पीपल्स पार्टी की बीट की करते थे, लेकिन मुखबर थे। तो जब्बार भट्ट हमारे एक दोस्त थे जो कि मिस्री शाह में रहते थे, उन्होंने इनको गालियाँ दी, मारने को दौड़े। उन्होंने कहा मैं तो छड्डांगा नहीं, तो साड़ी मुखबरियाँ करना है। और फिर ये अचानक मुस्लिम लीगी बन गए और पौधे लगाते लगाते हॉर्टिकल्चर के डायरेक्टर बन गए। पौधा घर में अगर आप लगाएं और आपको पौधा लगाना आता हो तो क्या आपको इनाम में डायरेक्टरशिप मिलनी चाहिए? आप एक सहाफ़ी हैं, आपने किस सिलसिले में डायरेक्टरशिप ली? और पिछले दौर में मियाँ नवाज शरीफ के 93 के दौर में, जो आपने वो 93 या शायद 97 का दौर था, उसमें आपने अपने भाई को पाकिस्तान टूरिज़म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में बीमा भारी इमारात के आला अफसर किस तरह लगवा लिया कॉन्ट्रैक्ट पे। और हमारे मुसद्दक़ा ज़राए तो ये भी बताते हैं कि आप जब जंग में हुआ करते थे तो जो नौजवान बैरून मुल्क आना चाहते थे, जिनमें से एक बड़े सहाफ़ी यहाँ पर लंदन में मौजूद हैं, आप उनको वीज़ा लेटर जारी करने के भी पैसे ले लिया करते थे। आपने ये खुद कहा है, मेरी आंखों के सामने एक प्रोग्राम में लंदन में कहा कि इसको मैंने वीज़ा दिया था, वीज़ा लेटर दिया था। किस तरह की बातें कर रहे हैं आप? आपका माजी मुझे मालूम है, मैं जानता हूं कि आप अनारकली में कहाँ रहते थे, मैं जानता हूं कि आपने सेंट्रल मॉडल स्कूल के चने वाले के कितने पैसे देने हैं जब आप तालिब इल्म थे। बड़ी बड़ी बातें करते हैं। आज आप एंकर बन गए हैं तो आप बड़ी बातें करते हैं, लोगों के किरदार पे बातें करते हैं। कुछ शर्म करें, अपनी उम्र का लिहाज करें। हम इसलिए आपको कुछ नहीं कह रहे और आपके अभी मजीद पर्दे चाक नहीं कर रहे कि आपके छोटे भाई हमारे दोस्त हैं, लेकिन हमें यह पता है कि आपने अपनी बेगम को कहाँ भर्ती करवाया था, परवेज़ रशीद से क्या कर किस किस से क्या क्या मरात रही थी। हमें पता है आप सरूपा गार्डन में क्या करते रहे हैं। हमें पता है नारकली से पैदल चलकर मगरबी पाकिस्तान के दफ्तर में टेबल पर टांगे रखकर दोस्तों से मांग कर चाय पीने वाले, और साथ ये कहना यार एक स्लाइस भी मंगवा लो, वो वाक़यात भी हमें पता है। आपके दोस्त यहाँ लंदन में मौजूद हैं जो हमें आपकी एक एक ईची बीची बता रहे हैं। आगा इफ्तिखार फितना साहब, फितनेबाजी छोड़ दें, कब्र में टांगें अब आपकी।
हमें ये भी पता आपके बच्चे जो लंदन में पढ़ते हैं उनकी फीसें कौन देता है। तो आप ये सारा कुछ जो है ना ये छोड़ दें। अब आप हमें तो ये जेब नहीं देता कि हम आपको अपने दोस्त का भाई भी कहें और फिर आपके मुंह से ऐसी गंदी बातें भी सुने। आप जैसे लोगों ने, ये मोहसिन बेग ने, ये आपने, ये गरीदा फर जी ने, जी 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 करने वाली ने, हर एक के आगे जी करने वाली, वो एक होती थी हमारे वहाँ दो वंडनी समझते हैं ना, तकसीम करने वाली। अब आप सब समझ जाएं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं तो इनकी ज़बान नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, लेकिन मजबूर हो जाता हूँ कोई लफ्ज़ आपको समझाने के लिए, बोलने के लिए, बताने के लिए कि छीदो वंडनी है ये मीडिया की। आ जाती हैं वो क्या कहते हैं बेल बॉटम में पहन के और आके टीवी पे बन जाती हैं दानश्वर। शर्म नहीं आती इनको लोगों के किरदार पे बात करते हुए। ये टेलीविज़न है, ये मीडिया है। आपने सहाफ़त में गलाजत और दलालत दाखिल कर दी है, सहाफ़त के दल्ले बन गए आप। कोई हरीम शाह को, आपसे तो हरीम शाह अच्छी है, वो सामने है सबके। हमने उसके खिलाफ प्रोग्राम किए हैं, लेकिन क्यों अच्छा कह रही है? इसलिए कि उसका किरदार सबके सामने है और आपने लबादा उड़ा हुआ है। आप ऐसा करें, इफ्तिखार फितना साहब, मोहसिन बेग साहब और जो है गरीदा जीफर गाफ और ये सारे मिलके ना, तो आप उनका मीडिया सेल ज्वाइन करें। मियां नवाज शरीफ का, जिनकी आप हमायत करते हैं, उनका मीडिया सेल ज्वाइन कर लें। और फिर तो पता चले ना कि आप उनके मीडिया के लोग हैं। ऊपर से साफ़ी बने हुए हैं और बातें उनके इमरान खान के साथियों के किरदार पे करते हैं। कोई आपका गिरेबान है कि नहीं है कि वो भी सिलवाए हुए हैं या बिल्कुल ही खुले छोड़े हुए हैं? झांकें उसमें, फिर आपको पता चलेगा आप शहबाज शरीफ की जहाज़ में छलांग लगा के कैसे बैठ जाती हैं और आप जो है वो क्यों फिर इनकी तारीफ़ें करती हैं। और मुस्कान, वो भारत में जिस बच्ची ने अल्लाह अकबर का नारा लगाया, उस पर एतराज़ करती हैं आप। नंगी हो जाए, बेहतर ये है। ये ऊपर कपड़े वपड़े पहन के अपने आप को यूं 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 करके ना दिखाएं, फुल नंगी हो जाए। आपकी हैसियत यही है, औकात यही है आपकी। थू थू करें लोग आप पे। मुराद सईद जैसे नौजवान पाकिस्तान की तकदीर बदलेंगे। ये वो नौजवान हैं जो पाकिस्तान को खुशहाली के रास्ते पर लेकर जाएंगे। काम करने का जज्बा है। लेकिन आप सब की गुफ्तगू से मुझे अंदाज़ा हुआ कि सिर्फ मियाँ बीमार शरीफ ही नहीं, बल्कि उनके पैरोकार भी अमृतसर के बाज़ार हुसन की ही पैदावार हैं। और अगर इनको ज़रा थोड़ा सा रिसर्च किया जाए तो ये भी किसी न किसी दुल्ले या बिल्ले या फिर किसी और हारों वालों के ही चश्मो चिराग निकलेंगे, जो मीडिया की नशिस्तों पर बैठकर अपनी असलियत दिखा रहे हैं। घटिया जहनीत और घटिया लघु ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। नाज़रीन, इन लोगों को पहचानिए, इन लोगों का मुहासबा कीजिए और फिर मैं आपको अगले प्रोग्राम में बताऊंगा कि हरीम शाह लंदन से कहाँ फ़रार हो गई हैं, कहाँ छुपी हुई हैं और कौन कौन से महकमे उनको तलाश कर रहे हैं। उनका दिया हुआ एड्रेस भी, उस पर भी छापा मारा गया। ये कल के प्रोग्राम में आपको पूरी तफसील बताऊंगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।